रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, अब तक की सबसे अहम डेवलपमेंट ये है कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नज़रसानी केस में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने बहुत बड़ा फ़ैसला कर दिया है और फ़ैसला ये किया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से जो बेंच की तश्कील के ऊपर बेतुके किस्म के एतराज़ात उठाए गए थे, उन तमाम एतराज़ात को मुतफ़िक़ा तौर पर 11 जजेज़ ने जो है वो मुस्तरद कर दिया है। कहा है कि इन एतराज़ात में कोई वक़्त नहीं है, ये एतराज़ात महज अदालती वक्त का ज़िया ही साबित हुए हैं। और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की बेसिक अटैम्प्ट और कोशिश ये थी कि इस तरह के एतराज़ात करके किसी तरीके से प्रोसीडिंग में रखना डाला जा सके ताकि ये मामलात आगे ना चल सके। पहले ही मखसूस नशिस्तों का केस जो है वो बड़े अरसे बाद ताख़ीर से समाअत के लिए लगा, लेकिन जो ही लगा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हो या पीटीआई हो, उनको ये बर्दाश्त ही नहीं था कि ये केस या इस पर समाअत हो सके। तो उन्होंने एतराज़ात दायर किए और उन एतराज़ात का मकसद वजह वही है जो मैंने आपको बता चुका हूँ कि ये केस जो है वो इसी तरीके से ज़ेर इल्तवा ही रहे और इस पर यूँ समाअत जो है ना हो सके। तो एतराज़ात पे जो है वो डिस्कशन हुई और एतराज़ात भी उस वक्त दायर किए गए जब ये केस तकरीबन समाअत के लिए लग चुका था, 2 समाअतें हो चुकी थी और जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी ने वो एतराज़ात के ग्राउंड जो हैं वो इन वकला को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के और तहरीक इंसाफ के वकला को बना कर दिए, एक किस्म के उनके बयानिए को फीड किया और परसेप्शन मैनेजमेंट बना कर दी। तो उन्हीं के उन नुकात के ऊपर फिर फैसल सिद्दीकी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं और हामिद खान ये भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं, उन्होंने धड़ाधड़ दरख्वास्तें दायर कर दी और फिर अदालत चे जाया के नज़रसानी दरख्वास्तों के मेरिट्स को उठाती, उस पर डिस्कस होता, कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट्स पे डिस्कस होता, पूरी प्रोसीडिंग की जो सिमत है वो एतराज़ात की तरफ चली गई। कोई 5 एतराज़ात किए गए थे, अब उसमें से सारे एतराज़ात मुस्तरद हुए हैं। एक एतराज़ ये था कि ये जो न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ नहीं बन रही, 13 रुकनी जो बेंच होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, तो वो मुस्तरद हो गया क्योंकि वो एतराज़ जो है उसकी वक़्त ही नहीं बन रही थी। ऑलरेडी ये 13 रुकनी बेंच ही है और 13 में से 2 अपने फैसले पर पहले पहुंच गए, कंक्लूजन पे पहुंच गए, आयशा मलिक और अकील अब्बासी साहब, और बाकी जो 11 हैं वो अभी समाअत कर रहे हैं। तो 13 रुकनी बेंच ही कंसीडर होता है, कोर्ट ऑफ आर्डर भी 13 का ही है। और फिर इसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि आज फैसल सिद्दीकी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं वो जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी को ये कह रहे हैं कि अब आपने जो कोर्ट ऑफ द आर्डर होगा उस पर दस्तखत नहीं करने, ये नहीं करना। तो ये साबित होता है कि इन जजेस का, जिनको आप ईमानदार जजेस कहते हैं, और उनके वकला का और इनका कैसा गठजोड़ है, ये चीज़ें आपके सामने साबित शुद्ध हैं। अच्छा, तो बेंच की तश्कील पर एतराज़ मुस्तरद हुआ। दूसरा एतराज़ ये था कि 26वीं तरमीम जो है वो जब तक उसका हतमी फ़ैसला नहीं हो जाता उस वक्त तक इस पर समाअत ना की जाए। अब उसमें हामिद खान तो बड़ी दूर की कोड़ी लेके आए थे, उन्होंने साबिक़ चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा पर बहुतान तराशी की इल्ज़ाम दागा, और वो ये था कि काजी फैज़ ईसा साहब ने इस नज़रसानी दरख्वास्तों को अपने वक्त पर मुकर्रर नहीं किया और वो ये समझ रहे थे, वो ये चाह रहे थे कि हुकूमत और पार्लिमान जो है वो 26वीं तरमीम कर ले। तो जब 26वीं तरमीम हो जाएगी तो फिर ये मामला कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जाएगा। तो जान के उन्होंने इस मामले को 8-9 माह के लिए लटकाया, जबकि हकीकत ये थी कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने जो ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन नज़रसानी दरख्वास्त दायर की, पीपल्स पार्टी ने की या इंडिविजुअल्स की जानिब से की गई, तो उन्होंने फौरी तौर पर जो है वो जजेस कमेटी बुलाई, जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की कमेटी थी, और उसमें फ़ैसला ये किया, काजी साहब का ये फैसला था कि कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड है, रूल्स ये कहते हैं कि 14 रोज़ के अंदर जो है
وہ نظر ثانی کو سماعت کے لیے لگایا جانا چاہیے، تو انہوں نے کہا ہم اس کو سماعت کے لیے لگاتے ہیں۔ لیکن اس ٹائم تحریک انصاف کے ہی اپنے محبوب ججز جسٹس منصور علی شاہ ہوں یا جسٹس منیب اختر ہوں، ان دونوں نے یہ رائے دی کہ نہیں جی اب ہمارے پاس وقت نہیں ہے، ہم نے جو پی ٹی آئی کے لیے جو کرنا تھا وہ کر دیا ہے، اب ہم نظر ثانی کو سماعت نہیں ہونے دیں گے اب، کیونکہ ہمیں چھٹیاں ہیں تو چھٹیاں ہمیں زیادہ عزیز ہیں، ہم تو جا رہے ہیں چھٹیوں پہ۔ تو یوں وہ جو رولز کہہ رہے تھے، جو 14 روز میں کیس لگنا تھا وہ منیب اور منصور کی وجہ سے نہیں لگا، لیکن حامد خان اور پی ٹی آئی نے یہ الزام بھی یہ جسٹس قاضی فیضی صاحب پہ داغ ڈالا اور کہ قاضی صاحب کی وجہ سے یہ چیز نہیں ہوئی، جو کہ یہ بھی بے تکا تھا۔ تو اس وجہ سے 26ویں ترمیم کا فیصلہ ہونے تک کیس کو ایڈجنٹ کرنے کا اعتراض بھی مسترد کر دیا گیا۔ اب ایک اور چیز تھی، وہ یہ تھا کہ چونکہ جو مرکزی کیس کی سماعت ہوئی وہ لائیو سٹریمنگ تھی، یعنی کہ پی ٹی وی پہ اور باقی چینلوں پہ کورٹ سے براہ راست براڈ کاسٹ ہوتی رہی سماعت، اور پاکستان کے کونے کونے میں لوگ کورٹ کے اندر کی پروسیڈنگ جو ہے وہ اپنے ٹی وی چینلوں پہ لائیو سنتے رہے۔ تو یہ درخواست بھی کی گئی سنی اطاعت کونسل کی جانب سے کہ اس معاملے پر جو ہے وہ لائیو سٹریمنگ کی جائے۔ آلریڈی یہ معاملہ لائیو سٹریم ہو چکا ہے، تو اسی وجہ سے نظر ثانی بھی لائیو سٹریمنگ ہو تاکہ پاکستان کے لوگ عوام جو ہے وہ اس مخصوص نشستوں کی نظر ثانی معاملے کو، چونکہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس سے پارلیمان کا مستقبل جڑا ہوا ہے، تو تبھی اس کو لائیو سٹریم کیا جائے۔ تو یوں لائیو سٹریمنگ کا جو استدعا ہے وہ صرف منظور ہوئی ہے، یوں کہ اب اس کیس کو یعنی کہ منڈے کو اس کیس کی سماعت ہوگی، تو منڈے سے جب سماعت شروع ہوگی تو پھر اس معاملے پر لائیو سٹریمنگ ہوگی، اس کیس کو لائیو سنایا جائے گا، لائیو دکھایا جائے گا۔ تو یہ ایک جو استدعا ہے سنی اطاعت کونسل کی وہ منظور ہوئی ہے، باقی ان کے جتنے اعتراضات تھے وہ مسترد ہو گئے ہیں۔ اور یوں منڈے کو اب جب سماعت ہوگی اس 11 رکنی کانسٹیٹیوشنل بینچ میں، تو اس میں اب کیس کے میرٹ پہ ڈسکشن ہوگی، اور اس میں جو ہے وہ مخدوم علی خان صاحب ہیں یا اٹارنی جنرل بھی ہوں گے، سنی اطاعت کونسل کے بھی لائرز ہیں، وہ اب کیس پہ دلائل دیں گے کہ آیا جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے، آیا وہ جو 8 ججز کا اکثریتی فیصلہ تھا وہ درست آیا نہیں تھا، کیا تھا، اور پھر یہ معاملے چلیں گے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ آپ کو میں بتاؤں کہ اس بینچ میں 2 جسٹس محمد علی مظہر صاحب اور جسٹس حسن اظہر رضوی جو ہے یہ پہلے منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ تھے، اس 8 ججز کے فیصلے کے ساتھ تھے، تو اب یہ بھی اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی چاہ رہے ہیں، کیونکہ کانسٹیٹیوشنل کا کمانڈ ہے، اور یہ جسٹس محمد علی مظہر صاحب بھی لکھ چکے ہیں کہ جب جج کو ادراک ہو جائے کہ فیصلہ اس سے غلط ہو گیا ہے تو پھر اس جج کا فریضہ بن جاتا ہے، اس کی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ اس غلط فیصلے کی تصحیح کرے، اس کو درست کرے۔ تو یوں 8 ججز کا پی ٹی آئی کو نشستیں دینے کا جو فیصلہ ہے وہ ماورائے عین فیصلہ ہے، وہ غلط فیصلہ ہے، وہ اس حوالے سے خود سپریم کورٹ کہہ رہی ہے، سپریم کورٹ کے اپنے ججز کہہ رہے ہیں۔ تو اب اس فیصلے پر نظر ثانی کے لیے درخواستیں آئی ہوئی ہیں، تو اب غالب امکان یہی ہے کہ پیر کے روز جب سماعت ہوگی تو اس فیصلے کے میرٹ ڈسکس کیے جائیں گے، اور پھر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اوورآل جو اگر میں آپ کو بتاؤں کہ 8 ججز کا فیصلہ پی ٹی آئی کو نشستیں دینے والا فیصلہ برقرار نہیں رہے گا، یہ ختم ہو جائے گا، اور جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم افغان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ سروائیو کرے گا، اور اس کو اکثریتی ججز اون کریں گے۔ بہرحال یہ معاملہ انشاءاللہ جیسے ان کی التوا کی درخواستیں مسترد ہوئی ہیں، تو مجھے اب لگ رہا ہے کہ بہت جلد جو ہے یہ بھی اپنے حتمی انجام کو پہنچے گا، اور یوں جو پارلیمان نامکمل ہے بہت جلد مکمل ہو جائے گی۔ بہرحال آپ کے فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ ملتے ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔